बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इमरान खान ने, पाकिस्तान की तारीख के मकबूल तरीन रहनुमा इमरान खान ने एक बार फिर अपने तमाम तर सियासी मुखालफीन को चारों शाने चित कर दिया। बड़ी खबर आपको दे रहा हूं, दिन और तारीख नोट कर लें इंशाअल्लाह ताला। इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी अवाम के कप्तान इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं और रात गए होने वाले इस अहम तरीन और बड़े फैसले ने तमाम तर सियासी सूरत हाल बदल कर रख दी है। यह भी कहा जा रहा है कि इमरान खान के अहम तरीन फैसले के नतीजे में किस तरह बैरिस्टर गौहर अली खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तकसीम होने से बचाया, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ एक और बड़ी डेवलपमेंट, बड़ा गवाह इमरान खान के खिलाफ गवाही देने से मुनरफ हो गया और तमाम तर जो अमारत खड़ी की थी इमरान खान के खिलाफ जेली केसेस बनाकर, वो इस वक्त धड़ाम से जमीन बोस होती हुई नजर आ रही है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको यह बताएं कि आज 3 मुख्तलिफ शहरों पर पाकिस्तान की 3 सियासी जमातों का इजलास था, वर्कर्स कन्वेंशन था। और एक जगह पर थी मरियम नवाज साहिबा जलालपुर जट्टा में, दूसरी जगह पर थे बिलावल भुट्टो जरदारी चित्राल में। यानी कि दोनों अपनी तरफ से अपनी अपनी सियासी जमातों के ट्रम्प कार्ड जरदारी साहब ने बिलावल भुट्टो साहब को किया हुआ है जनाब सामने, और इसी तरह नवाज शरीफ ने किया हुआ है मरियम नवाज को सामने। और ख्याल इनका यह है कि इमरान खान, जो कि नौजवानों की बड़ी तादाद के अंदर मकबूल हैं, किसी तरीके से मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो के चेहरे उनके सामने रखकर नौजवानों को यह कहा जाए कि जनाब देखिए, नौजवानों की तो यह क्यादत है। इमरान खान है जेल के अंदर गुज़श्ता तकरीबन 130 दिनों से, लेकिन इमरान खान की गैर मौजूदगी में, और इमरान खान तो एक बहुत बड़ी बात, बहुत बड़े रहनुमा, जहां पर वो जाएं वहां पर लोगों की लाखों की तादाद पहुंच जाती है। इमरान खान को छोड़ें, उनके नीचे की सतह की जो लीडरशिप है, दूसरे तीसरी सतह की, वो भी इस वक्त तमाम की तमाम गिरफ्तार, तमाम की तमाम गायब, तमाम की तमाम रोपोश, तमाम की तमाम जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि अपनी इज्जत बचाएं, जान बचाएं, अपने ख़ानदान की इज्जत बचाएं, वो साइड लाइन है। लेकिन वर्कर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिर्फ और सिर्फ शेर अफजल मरवत, जो लोग हैं इस सूरत हाल के अंदर एकदम से उभर कर सामने आए, शेर अफजल मरवत जिन्होंने सियासी मैदान में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को संभाला दिया, और दूसरी तरफ से बैरिस्टर गौहर अली खान, जो कि अदालती महाज पर, आईनी कानूनी महाज पर इस वक्त डटे हुए हैं। दोनों के मतलब तफसीलात आपके सामने रखने से पहले मैं आपको यह बताऊं कि बैरिस्टर के शेर अफजल मरवत साहब ने बाजोड़ के अंदर जलसा किया, और ये जो फुटेज मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, ये आपको बताएगी कि जनाब हुआ क्या। 3 जलसे थे, और गौर से आपने देखना है, बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज और शेर अफजल मरवत। ये मैं वीडियो आपको दिखाने जा रहा हूं, ये गौर से देखिए वीडियो। ये 3 मुख्तलिफ जगह हैं। एक तरफ आपको जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी चित्राल के अंदर, ऊपर मरियम नवाज जलालपुर जट्टा में, और इधर नीचे बाजोड़ के अंदर शेर अफजल मरवत। इस फुटेज को गौर से देखिए, फिर इसमें मजीद तफसीलात भी हम आपके सामने रखते हैं। ये अब जहन में रखिए कि मरियम नवाज के लिए इंतज़ामिया ने कुर्सियाँ लगाई, इंतज़ामिया ने पूरी कोशिश की, तमाम तर इंतज़ामिया की निगरान सेटअप की, उन्हें हमायत हासिल थी। इसी तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी को बिल्कुल फ्री हैंड चित्राल के अंदर, और वहाँ पर भी इंतज़ामिया ने मुकम्मल तौर पर उनके साथ ताउन किया। दूसरी जानिब, तीसरी जानिब बाजोड़ के अंदर शेर अफजल मरवत साहब ने जो जलसा किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उससे पहले तरह तरह की रुकावटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रास्ते में डाली गईं। ये भी इतलात आई कि शेर अफजल मरवत के ऊपर सीधी फायरिंग हुई, उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश हुई, लोग रुकावटें तोड़कर जलसा गाह के अंदर पहुंचे। और यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, तीनों वीडियोज़ के अंदर फ़र्क आप देख सकते हैं कि कुर्सियाँ खाली, मरियम नवाज जलालपुर जट्टा के अंदर बिल्कुल भी मुतासर कुन शो नहीं कर सकें, और वहाँ पर कोई 1500-2000 के करीब भी लोग वो इकट्ठे नहीं कर सकें। और लोग जो वहाँ पर आए भी, वो भी मरियम नवाज की तकरीर के दौरान जा रहे हैं छोड़ के। बिलावल भुट्टो चित्राल के अंदर, वहाँ भी वो 2000-2500 के करीब लोग भी इकट्ठा नहीं कर सके। चित्राल जिसके मुतल्लिक कभी कहा जाता था कि पीपल्स पार्टी का गढ़ है, वहाँ पर यही सूरत हाल रही। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने बाकायदा कुर्सियाँ लगाकर दोनों जगह जलसे किए। मरियम नवाज के साथ, बिलावल भुट्टो के साथ पूरा तावन किया इंतज़ामिया ने, तहरीक इंसाफ ने रुकावटों के साथ जलसा किया। लेकिन सूरत हाल क्या है वो आपने देखी कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स कन्वेंशन के अंदर खुद लोग आए,
बड़ी तादाद में आए और जिस किस्म का जोशो खरोश था वो आपने देख लिया, और मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो के जलसे बिल्कुल खाली पड़े हुए थे। अब यही है वो खौफ, यही है जो डर, जो माफिया को, जो हैंडलर्स को और जो सहूलतकार हैं उनको जनाब किसी तौर चैन नहीं लेने दे जा रहा। एक वीडियो आपको और भी दिखाएंगे तकरीबन 30 सेकंड की, किस तरह से इमरान खान के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट है। एक बड़ा गवाह जिसको तैयार किया जा रहा था, जिसको मजबूर किया जा रहा था, जिसके ऊपर प्रेशर था, उसने किस तरह से गवाही देने से इनकार कर दिया और बाकायदा तौर पर ऐलान किया, वो जनाब आपके सामने रखेंगे। अच्छा, इस दौरान बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम सहाफ़ियों को एक एजेंडा दिया हुआ है इमरान खान के खिलाफ झूठे प्रोपेगेंडे का। जंग जियो ग्रुप खास तौर पर उसमें सबसे आगे है, ध्यान रखना है आपने ऐसी तमाम खबरों का। और अब एक नई दुर्फुंतनी, उन्होंने कहा जी जुबैदा जलाल ने नैब के सामने इमरान खान से मुतल्लिक कोई बहुत बड़ा इंकशाफ जो है वो कर लिया है, और उस इंकशाफ के बाद जनाब सूरत हाल जो है वो इमरान खान के खिलाफ चली गई है। अच्छा, अब वो इंकशाफ क्या है इसके ऊपर ज़रा रोशनी डालते हैं। उन्होंने कहा जी जुबैदा जलाल ने नैब टीम को बताया कि मैंने तो काबीना के अंदर ही तहकीकात का जो है वो मुतालबा कर दिया था और ये पाकिस्तान का असासा है और इसे जो है वो वापस आना चाहिए, लेकिन इमरान खान ने जो है वो मेरी कोई बात नहीं सुनी। अच्छा, अब जुबैदा जलाल साहबा कौन है, क्या इनकी तारीख है, किस सियासी जमात से इनका ताल्लुक था, किस तरह से क्या करना चाह रही थी ये, वो सब कुछ आपके सामने है। और इनकी तो पूरी की पूरी पार्टी बाप, उसने क्या उस वक्त जो है वो किस किस्म की किस अमल का उन्होंने मुजाहरा किया इमरान खान के खिलाफ जब गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर उनकी हुकूमत गिराई गई। तो जनाब आवाम इस किस्म के जो शगुफे हैं, इस किस्म की जो दुर्फुंतनियाँ हैं, वो जनाब मानने वाले नहीं। दूसरी तरफ इस वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग इसलिए आमने सामने हैं, ये मामला भी बाप पार्टी का है, बलूचिस्तान पार्टी का है, कि वहाँ पे मियाँ साहब ने चुपके से एक गेम डालने की कोशिश की। इससे पहले 6-8 माह पहले तक ये तसव्वुर किया जा रहा था कि शायद बलूचिस्तान को सिंध की तरह बिल्कुल एक आसिफ जरदारी साहब के लिए एक पूरा एक माहौल मलाई बनाकर उनके जो है वो हवाले किया जाएगा। उससे पहले कुछ बाप पार्टी के लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर शमूलियत भी इख्तियार की। जरदारी साहब ने भी ये नारा लगाना शुरू किया, जनाब मैं तो सिंधी नहीं, मैं तो बलोच हूँ। मकसद क्या था कि सिंध और बलूचिस्तान की हुकूमतें, सूबाई हुकूमतें पीपल्स पार्टी के हवाले करके उस वक्त को एक चूँ चूँ का मुरब्बा जो है वो बनाने की कोशिश की जाए। लेकिन बाद में जब लंदन प्लान और दीगर मंसूबों के जरिए जब नून लीग के साथ डील थोड़ा सा आगे बढ़ने लगी, तो उस वक्त नवाज शरीफ की एंट्री डाली गई और उसके बाद वो आसिफ जरदारी के बाद वहाँ पहुँचे और वहाँ बाप पार्टी के कुछ लोग उन्होंने भी तोड़े। असल में यही रिफ्ट है पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान। ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के बुक्स में इकट्ठे हुए थे और इस वक्त भी यही है इनके अंदर एक सोच कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान का जो रास्ता है वो रोका जाए। बाकी जो करप्शन का माल है बाद में आने वाला, वो आपस में मिल बैठकर जो है वो हम तकसीम कर लेंगे। किसी न किसी तरीके से हमने इमरान खान का रास्ता रोकना है। परवेज खटक साहब ने आज अपनी तरफ से एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया, लेकिन ऐसा इंकशाफ कि जिसके नतीजे में बेचारे खुद फंस गए। वो क्या एतराफ़ था जनाब, इंकशाफ था। उन्होंने कहा जी हमने जनरल बाजवा को तोसी की पेशकश की थी, उन्होंने ये एतराफ़ कर लिया, लेकिन साथ ही बड़े एंकरों, वेले कालम नगारों और मुलाजम साफ़ियों के मुंह पर एक तमाचा भी पड़ा जो ये कह रहे थे कि गैर मुइना मुद्दत के लिए इमरान खान ने तोसी की पेशकश की थी। उन्होंने कहा जनाब ऐसा बिल्कुल कोई मामला नहीं था, किसी किस्म की कोई उन्होंने इस किस्म की गैर मुइना मुद्दत की तोसी की पेशकश नहीं की। हाँ, हमने जनरल बाजवा को तोसी की पेशकश की, लेकिन उस वक्त देर हो चुकी थी। अब ये क्या मामला है, ये क्या कोई इंकशाफ है? इमरान खान तो खुद, आपको याद होगा कि इमरान खान के इंटरव्यू में ये बात कर चुके हैं और इमरान खान का बड़ा असूली मौक़िफ़ था कि जो नई हुकूमत आएगी नवंबर 2022 के अंदर नए आर्मी चीफ के हवाले से होने वाला फैसला उस नई हुकूमत को करना चाहिए। नवंबर 2022 में जनरल बाजवा साहब रिटायर हो रहे थे, तो इमरान खान का यह मौक़िफ़ था कि उनको तोसी दी जाए 6 महीने की, इलेक्शन हो जाएं और इलेक्शन के बाद जो नई आइनी और कानूनी हुकूमत हो वो पाकिस्तान के अंदर अहम तरीन तैनातियों के हवाले से फैसला करे। और उस वक्त कई आइनी और कानूनी माहिरीन भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर लोग भी और पाकिस्तान की बड़ी तादाद भी बिल्कुल इस मौक़िफ़ के साथ इसलिए भी खड़ी थी कि जनाब इमरान खान का ये जो मुतालबा है इस पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल दुरुस्त है कि पीडीएम की उस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत थी वो गैर आइनी थी, वो गैर कानूनी थी
اور وہ اپنا ایک لندن پلان کے تحت تمام تر معاملات کو جو ہے وہ چلانا چاہ رہے تھے، جس کے اوپر عمران خان کا ایک آئینی اور قانونی موقف تھا۔ اور اس میں یہ بات لے کے آ جانا کہ جناب ہم نے تو جنرل باجوہ کو توسیع کی پیشکش اپنی حکومت کو بچانے کے لیے دی، یہ بالکل یہ غلط بات ہے۔ عمران خان اس حوالے سے بڑے کلیئر تھے، وہ یہ بات پہلے بھی کر چکے تھے، وہ یہ بات کہہ چکے تھے کہ آئینی طور پر نئی جو منتخب حکومت ہوگی اس کو جناب اس بات کا فیصلہ کرنا چاہیے، کیونکہ مستقبل میں منتخب نئی آئینی اور قانونی حکومت ہی پاکستان کے ان اداروں کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ اب وہی وہ موقع تھا، میں نے کہا نا کہ ایک موقع کے اوپر تو پی ڈی ایم کے اندر سیاسی جماعتوں کو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ عمران خان کی حکومت گرا دے ورنہ یہ دوبارہ آ جائے گا، اور دوبارہ عمران خان آیا تو آپ کی سیاست کے اندر کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد جب پھر پی ڈی ایم کی حکومت آ گئی، اس کے بعد پھر جب نئی تعیناتی کا معاملہ ہوا، جب عمران خان کے خلاف پھر سختیاں بھی شروع ہو گئی، تو اس وقت یہ کہا گیا انہی سیاسی جماعتوں کی جانب سے نئی اسٹیبلشمنٹ کو کہ جناب عمران خان کا راستہ روکیں، ورنہ اگر یہ واپس آ گیا تو یہ جو تعیناتیاں ہیں یہ الٹ پلٹ کر دے گا۔ اب یہ تھی جناب تمام تر صورتحال، جس کو پرویز خٹک صاحب نے تھوڑا سا ٹوسٹ کرنے کی کوشش کی۔ اچھا، میاں صاحب جناب بھاگم باغ کیونکہ پہنچے، کبھی چودھری شجاعت، کبھی جہانگیر ترین، کبھی مولانا فضل الرحمان، کبھی کدھر، کبھی آئی پی پی۔ مقصد کیا؟ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کے خلاف کوئی ایک دو سیٹیں جس سیاسی جماعت کے پاس بھی ہیں وہ اکٹھی کر لی جائیں، اور پی آر قسم کی خبریں جنگ جیو گروپ کے ذریعے چلوا لے کہ مریم نے چودھری شجاعت کے کوٹ کی تعریف کی اور انہوں نے کہا جی آپ نے شہباز شریف جیسا کوٹ پہنا ہوا ہے۔ مقصد کیا؟ مقصد صرف اور صرف یہ کہ کسی طریقے سے کچھ ہیڈ لائنز جو ہیں وہ بنا لی جائیں۔ مریم نواز صاحبہ جلسہ کرتی ہیں جیسے بلاول بھٹو چترال میں کرتے ہیں، تو مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ نواز شریف کو تو بڑی رینگ رینگ کر انصاف مل رہا ہے، اور ہمیں یہ کہتے ہیں کہ آپ کو جناب فیور مل رہی ہے۔ جناب معاملہ کچھ یوں ہے کہ وہ شخص کے جو کہ سیاستدانوں کی گود میں جس کی سیاسی پیدائش ہوئی 1982 میں اپنی وزارت خزانہ سے لے کر 1985 میں پنجاب کی وزارت اعلیٰ سے لے کر 1988 میں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر جو ہے وہ بے نظیر بھٹو کے خلاف لانچ ہو کر اور اپوزیشن لیڈر بن کر 1990 کے اندر آئی ایس آئی کا آئی جے آئی کا حصہ بن کر اس کے ذریعے وزیر اعظم کی کرسی پر پہنچ کر اس کے بعد 97 کے اندر بھی باقاعدہ طور پر ڈیل کر کے دھاندلی کے تحت 2/3 اکثریت حاصل کرنے والا شخص، اس کے بعد 2013 کے اندر افتخار چودھری صاحب اور اشفاق پریز کیانی کے ساتھ مل کر ڈیل کر کے اقتدار میں آنے والے شخص کے متعلق مریم نواز یہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں جناب، نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو تو کبھی انصاف ہی نہیں ملا۔ پاکستانی عوام بے وقوف نہیں، نہ ہی پاکستانی نوجوان بے وقوف ہیں، تمام تر تاریخ ان کتابوں کے اندر، اخبارات کے اندر محفوظ ہے۔ پوری پاکستانی قوم، پوری نوجوان نسل یہ جانتی ہے کہ نواز شریف ہمیشہ سے لاڈلا رہا، اور لاڈلا بن کر وہ اس قسم کی جو ہے وہ ساری حرکتیں کرتا رہا۔ تبھی تو جناب اس لاڈلے کو اب بھی بچانے کے لیے مختلف طرف سے جو ہے وہ کوششیں جاری ہیں۔ صوبہ خیبر پختونخوا میں نواز لیگ کے جو صدر ہیں امیر مقام صاحب موصوف نے آج ایک بیان دیا کہ مالاکنڈ ڈویژن، ہزارہ اور قبائلی علاقوں میں 8 فروری والے دن بہت زیادہ برف باری ہوگی۔ یہ محکمہ موسمیات ہیں، انہیں پہلے سے پتہ چل گیا کہ ٹھیک 8 فروری کے دن بڑی برف باری ہوگی، اس لیے 3 سے 4 ہفتوں کے لیے الیکشن کو ملتوی کر دیا جائے تاکہ لوگ جو ہے وہ ووٹ ڈالنے کے لیے آئیں۔ اب خطرہ ہے کس بات سے؟ خطرہ ہے صرف اور صرف عمران خان سے۔ کہا عمران کا ڈر ہے، کہا عمران تو ہوگا۔ اعتزاز صاحب نے واضح کر دیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور انتظامیہ اس وقت میاں نواز شریف کی 2/3 اکثریت کے لیے کوشاں ہیں، پروٹوکول انہیں دیا جا رہا ہے، چوتھی مرتبہ انہیں غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، لیکن کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ چیزیں اتنی آسان نہیں ہوں گی۔ الیکشن کمیشن ہے، نگران حکومت ہے، انتظامیہ ہے، خفیہ ہاتھ ہیں، لیکن یہ آسان نہیں ہوگا۔ بڑا واضح کر دیا انہوں نے کہا کہ آسان نہیں ہوگا، اور تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھین بھی لیا جائے تو بلے کا نشان کسی اور طریقے سے آ سکتا ہے۔ تحریک انصاف کے پاس بلے کا نشان رکھنے کے لیے 2-3 قانونی آپشن موجود ہیں، اور میں نے اس حوالے سے گوہر خان کو کچھ مشورے بھی دیے ہیں۔ 2-3 آپشن موجود ہیں لیکن میں وہ بتانا نہیں چاہ رہا، اور کہہ یہی رہے ہیں لوگ کہ بیرسٹر گوہر خان نے باقاعدہ طور پر جب وہ چیئرمین بنے تو پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے بچا لیا ٹوٹنے سے، کیونکہ پلان کچھ اور تھا جو کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بنایا گیا تھا۔ بیرسٹر گوہر خان اگر نہ آتے چیئرمین کے طور پر تو اس پلان پر عمل کرتے ہوئے یہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کو توڑتے۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پارٹی کو ختم کر سکتے ہیں، تو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے باوجود پیپلز پارٹی 3 بار اقتدار میں آئی،
کسی کا خاتمہ جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ عمران خان کو نہ ہی سیاست سے آؤٹ کیا جا سکتا ہے، نہ ہی ان سے بلے کا نشان چھینا جا سکتا ہے، اور نہ ہی انہیں الیکشن لڑنے سے روکا جا سکتا ہے۔ اب اس کی تفصیلات بھی آگے چل کر ہم آپ کو بتائیں گے سر دست کسی اگلی ویڈیو میں۔ سر دست کچھ چیزیں ہم بھی کھل کر اس طرح سے آپ کے سامنے اس لیے بھی نہیں رکھنا چاہتے کہ ابھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ باقاعدہ طور پر میڈیا پر نہیں آنا چاہیے، لیکن آپ کی تسلی کے لیے یہ خوشخبریاں ہم آپ کو دیکھ لیں، آپ کو دے دیں کہ کپتان انشاءاللہ تعالی ہر صورت الیکشن جو ہے وہ لڑنے جا رہا ہے تحریک انصاف کے اندر۔ یہ رات کے اہم ترین اور بڑا فیصلہ عمران خان کے ایک پیغام کے بعد کیا گیا کہ نااہلی کا فیصلہ آئے، بلے کا نشان لینے کا فیصلہ بھی آئے، عمران خان ہر صورت جو ہے وہ الیکشن کے اندر جا رہے ہیں۔ اور آخر میں ہم جناب آپ کو دکھاتے ہیں وہ 30 سیکنڈ کی ویڈیو جس کا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ندیم افضل چند نے عمران خان کے خلاف جو ہے وہ گواہی دینے سے انکار کر دیا ہے، اور وہ ایک جو ہے وہ دلیر شخص کے طور پر جو ہے وہ سامنے آئے ہیں۔ وہ یہاں پر ایک اوپنلی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں عدالت میں اگر کوئی کہے کہ آپ عمران خان کے خلاف آگے گواہی دیں، اشارہ ادھر ہی ہے، سیاستدان کے خلاف میں گواہی نہیں دوں گا۔ اور صرف یہاں تک نہیں بلکہ اطلاعات ہیں باقی بھی کچھ گواہان جو تیار کروائے گئے تھے، اب وہ بدلے بدلے سے میرے سرکار نظر آتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔